चलें तानिया जी। उससे रू को इग्नोर करके तानिया से पूछा। जब तानिया उसकी गाड़ी की पिछली सीट खोलने लगी और रू अगली। तानिया जी प्लीज़, आप आगे बैठिए ना, मुझे रास्ता ठीक से नहीं पता। और आपने ही तो बताया कि रू जी भी दुबई से आई है, उन्हें भी कहाँ रास्ता पता होगा। शारम के कहने की देर थी, तानिया तो खिल उठी और रू को पीछे बैठने का इशारा किया। रू ने एक जोरदार धमाके से गाड़ी का दरवाज़ा बंद किया और पिछली सीट खोलने लगी। जब शारम ने अपने हाथ में पकड़े कार रिमोट से गाड़ी लॉक कर दी। ये तो खुल ही नहीं रही, रू ने गुस्से से देखकर कहा। शारम ने मुस्कुराते हुए उसके हाथ पर हाथ रखकर गाड़ी खोली। इतनी आसानी से तो खुल गई, आप भी ना रूची। शारम ने उसके गाल पर मीठी सी जसारत करते हुए कहा, जबकि उसकी खुलेआम इस हरकत पर रू गुस्से और शर्म से सुर्ख हो गई। जबकि तानिया बेखबर आगे बैठी है, शारम के साथ बैठने की खुशी मना रही थी। क्यों ना पहले आइसक्रीम खा ली जाए। शारम ने सामने आइसक्रीम पार्लर देखते हुए कहा। रू, जो कब से उसकी बातों से इरिटेट हो रही थी, फौरन इनकार कर गई। जी नहीं, हम जो काम करने आए हैं पहले वो कर लेते हैं, वो गुस्से से बोली। रू जी, इंसान का मूड भी होता है कुछ करने का। हम वहीं जा रहे हैं, सिर्फ रिपोर्ट ही तो लेनी है। ले आएंगे, पहले कुछ खा लेते हैं। क्यों तानिया जी? वो मुस्कुराते हुए तानिया से पूछने लगा। जी बिल्कुल यारम जी, आप ठीक कह रहे हैं। तो कौन सा फ्लेवर खाएंगी आप? शारम ने एक बार फिर से उसे मुस्कुरा कर देखा, जबकि तानिया को उसके डिंपल में अपना दिल डूबता हुआ महसूस हुआ। स्ट्रॉबेरी, वो शर्माते हुए बोली। क्या चॉइस है आपकी, बिल्कुल आपकी तरह, बहुत मीठी। शारम ने तो आज लाइन मारने के सारे रिकॉर्ड ही तोड़ दिए, जबकि रू का दिल चाहा कि पूरी आइसक्रीम मशीन उठाकर उसके सर पर दे मारे। रू जी, आप कौन सा फ्लेवर पसंद करेंगी? अब वो मुड़कर उसे देखने लगा, जब रू ने बहुत लाड से चॉकलेट कहा, जो कि शारम का फेवरेट फ्लेवर था। बहुत बोरिंग चॉइस है आपकी, मगर तानिया जी आपका टेस्ट बहुत अच्छा है। हम दोनों स्ट्रॉबेरी खाएंगे। शारम के कहने की देर थी कि रू की आंखों में मोटे मोटे आंसू आ गए। वो उस पर किसी और को फोकियत दे रहा था। वो अपने आंसू पीछे धकेलती गाड़ी से बाहर देखने लगी, जबकि यारम उसके आंसुओं को नोटिस लिए बगैर ही बाहर निकल गया। थोड़ी देर के बाद वो आइसक्रीम लेकर वापस आया। अरे यारम जी, आप अपने लिए नहीं लाए? उससे रू को और तानिया को आइसक्रीम दी तो तानिया ने पूछा। वो एक ही स्ट्रॉबेरी फ्लेवर थी, यारम ने उदासी से बताया तो रूह खुश हो गई। यारम जी, आप ये खा लें। तानिया ने फौरन ऑफर की। अब मैं अकेला खाता हुआ अच्छा लगूंगा, हम दोनों शेयर कर लेते हैं। वो मैंने सुना है कि शेयर करने से प्यार। यारम ने बात अधूरी छोड़ी तो रूह ने घूर कर उसे देखा, जबकि यारम की बात में तानिया का चेहरा एक बार फिर से गुलाब की तरह खिला दिया। फिर तानिया ने थोड़ी सी आइसक्रीम खाकर उसकी तरफ आइसक्रीम बढ़ाई और उसका हाथ थाम कर जब यारम ने आइसक्रीम का बाइट लिया, रूह के साथ उसका दिल भी कांपने लगा। अब मस्जिद देखना उसके बस से बाहर था और ना ही अब उसके आंसुओं ने कंट्रोल होना था। रूह, तुम भी अपनी आइसक्रीम यारम जी के साथ शेयर करो ना। यारम जी, ये चॉकलेट भी बहुत अच्छा होता है, आपको ट्राई करना चाहिए। तानिया ने जैसे उसकी मुश्किल आसान कर दी। रूह जी, आप मेरे साथ आइसक्रीम शेयर नहीं करेंगी? यारम का तानिया के साथ आइसक्रीम शेयर करके खाना उसे बिल्कुल पसंद नहीं आया था। उसका दिल चाहा एक सेकंड में उसके मुंह पर इनकार दे मारे, लेकिन फिर उसे अचानक याद आ गया कि यारम उसका शौहर है, तानिया का नहीं। और फिर यारम ने उसका हाथ पकड़ के आइसक्रीम का बाइट लिया तो रूह का दिल खुश होने लगा। उसका मासूम चेहरा उसके दिल की खुशी बयान कर रहा था। यारम बेख्तियार उसकी मासूमियत पर मुस्कुराया। अभी 2 मिनट पहले वो कितनी उदास थी। यारम चाहे उससे अपना बदला ले, उससे हिसाब पूरे करे, लेकिन सच ये था कि वो उसके चेहरे पर उदासी नहीं देख सकता था। हद हो गई, डॉक्टरों को अपनी जिम्मेदारी का एहसास नहीं है क्या? पाकिस्तान में सब लोग एक जैसे हैं, किसी को अपनी जिम्मेदारी का एहसास नहीं। दुबई में चल के देखो, एक दुकान बंद नहीं होगी और यहाँ पूरा बाजार बंद है। यारम जी, गलती उनकी नहीं हमारी है, हमें घर से सोच समझ कर निकलना चाहिए था। आज जुम्मे का दिन है और जुम्मे के दिन क्लिनिक्स बंद होते हैं। तानिया ने उसका गुस्सा देखकर कहा। जब शारम का गुस्सा कंट्रोल ना हुआ तो रो बोली। ये पाकिस्तान है और पाकिस्तान में जुम्मे की कदर की जाती है, आपके दुबई की तरह नहीं। कहने को तो वो इस्लामी मुल्क है, लेकिन जुम्मे के दिन सारी दुकानें क्या पूरा बाजार खुला होता है। रू ने गुस्से से कहा। भांजी भी मामू के जैसी है, बोल के दिखाओ पाकिस्तान के खिलाफ। शारम की बड़बड़ाहट रू ने सुन ली, लेकिन इग्नोर करके वो वापस गाड़ी की पिछली सीट पर जा बैठी। कोई बात नहीं, आराम से फिर चले जाना, फातिमा बीबी ने उससे कहा। जबकि घर आने के बाद रू ने अपनी शक्ल न दिखाई दी, शायद उसे ज़रूरत से ज़्यादा ही जला दिया। हाँ ठीक है, हम सुबह दोबारा जाएंगे, वो तानिया को साथ नहीं भेजना। शारम ने फातिमा बीबी से कहा। और मैं रू से क्या कहूँगी?
کہ میں اسے کسی غیر مرد کے ساتھ کیوں بھیج رہی ہوں؟ حد ہو گئی ہے، کچھ بھی کہہ دیجیے گا، مجھے پرواہ نہیں۔ بس یہ میرا آخری فیصلہ ہے، کل میں اور روح جائیں گے۔ یارم بس اتنا کہہ کر چلا گیا، جبکہ فاطمہ بی بی اپنے ضدی بیٹے کو دیکھ رہی تھی۔ بیٹا ماں کو پھنسا کے خود نکل گیا ہے، روح بھی چاہیے اور اسے تنگ بھی کرنا ہے۔ یا اللہ، کیا سوچ کے اس کے دل میں روح کے لیے محبت ڈالی۔ مسکراتے ہوئے اللہ سے پوچھتی پھر کچن میں آ گئی۔ پھر انہوں نے یارم کی پسند کی کوئی چیز بنائی تھی۔ دیکھا کیسے فاطمہ بی بی نے ہمیں نیچا دکھانے کے لیے تانیہ کو اپنے گھر میں رکھ لیا۔ امی آپ نہیں سمجھتی، پورے محلے میں ہماری تھو تھو ہو رہی ہے۔ ان کے گھر میں جوان جہان آدمی آیا ہے اور وہ دونوں، چلو روح تو شادی شدہ ہے لیکن تانیہ کی وجہ سے پورا محلہ باتیں سنا رہا ہے۔ آپ تو گھر سے نکلتی نہیں ہیں، آپ کو کیا پتہ چلے۔ ماریا روز کی طرح آج بھی باتیں سناتی کمرے میں چلی گئی، جبکہ وہ سوچ رہی تھی کہ ایک بیٹی کی شادی روح کے بھیجے ہوئے پیسوں سے کر دیں گی۔ اس حرام پیسے کی وجہ سے آج بھی ان کی بیٹی سکھ میں نہیں۔ تانیہ گھر سے بھاگ گئی اور ماریا کے لڑکوں کے ساتھ دوستی ان بیٹیوں کے لیے اس سے روح کو بیچا تھا، اور 18 سال پہلے اس معصوم لڑکی کے ساتھ کیا کیا نہ کیا۔ آج اسے اپنی غلطیوں کا شدت سے احساس ہو رہا تھا۔ اگر فاطمہ بی بی کی طرح ہی قابل ماں بنتی تو آج ہی اسے اپنی اولاد کی بدتمیزیاں نہ سہنی پڑتی۔ رات وہ اس کے سامنے نہ آئی، اب اسے بے چینی ہونے لگی تھی۔ یہ تو پکی بات ہے کہ روح اس سے ناراض ہے، لیکن وہ اس کے سامنے کیوں نہیں آ رہی؟ 3 بار وہ اس کے کمرے تک گیا، لیکن وہ سامنے آنے کا نام تک نہیں لے رہی تھی۔ وہ تو کھانا کھانے کے لیے بھی باہر نہیں آئی۔ اب شارم کی برداشت سے باہر ہو رہا تھا۔ اسے تو فاطمہ بی بی سے بھی اچھی خاصی شکایتیں کر دیں، لیکن انہوں نے کہا کہ وہ سو چکی ہے۔ ایسے کیسے سو گئی؟ ابھی تو میں نے بات بھی نہیں کی اس سے۔ بالکل ٹھیک نہیں کر رہی آپ کی بہو میرے ساتھ۔ وہ غصے سے کہتا ان کی گود میں لیٹ گیا، جبکہ وہ اس کی بے چینی پر ہنستے ہوئے اس کے سر میں ہاتھ پھیرنے لگی۔ خود سے تنگ کرتا ہے پھر خود ہی اس کی بےروحی برداشت نہیں کر سکتا، فاطمہ بی بی نے ہنستے ہوئے کہا۔ تھوڑی دیر کے بعد فاطمہ بی بی اپنے کمرے میں چلی گئی، جبکہ یارم کو نیند نہ آئی۔ رات کے تقریباً 1 بجے وہ ان کے کمرے میں آیا، بنا آواز پیدا کیے آرام سے روح کو اٹھا کے اپنے کمرے میں لے آیا۔ اس نے یہ سب کچھ اتنے نامحسوس انداز میں کیا کہ روح جاگی تک نہیں۔ شارم نے اسے آہستہ سے لا کر بیڈ پر لٹایا اور پیار سے اس کے لبوں کو چھوا اور دوسری طرف آ کے خود لیٹ گیا۔ اسے دیکھتے دیکھتے نہ جانے کب اس کی آنکھ لگ گئی۔ روح کی آنکھ کھلی تو اپنے آپ کو خواب میں سمجھ کر مسکراتے ہوئے یارم کے گال پہ ہاتھ رکھا، لیکن چاروں طرف گونجتی اذان کی آوازوں سے احساس سے لایا یہ کوئی خواب نہیں بلکہ یارم سچ میں اس کے ساتھ ہے۔ میں فاطمہ بی بی کے ساتھ ان کے کمرے میں تھی تو یہاں کیسے آئی؟ اپنے آپ کو یارم کے آثار میں قید پا کر فٹافٹ اپنے آپ کو چھڑوانے کی کوشش کی، لیکن یارم نیند میں بھی اسے رہائی دینے کو تیار نہ تھا۔ یارم چھوڑے مجھے، میں یہاں کیسے آئی؟ یارم چھوڑے مجھے۔ وہ اٹھتے ہوئے یارم کا آثار توڑنے کی کوشش میں تھی، لیکن یارم تھا جو اسے مزید اپنے آپ میں پیچھے جا رہا تھا۔ یارم آپ مجھے چھوڑ رہے ہیں یا کیا کر لو گی تم؟ اب وہ براہ راست اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے پوچھنے لگا، یعنی وہ کب سے جاگ کر اسے ستانے میں لگا تھا اور روح کو لگا کہ وہ نیند میں اسے تنگ کر رہا ہے۔ آپ مجھے یہاں کیوں لائے؟ وہ غصے سے پوچھنے لگی۔ مجھے میری بیوی کے بغیر نیند نہیں آتی۔ جواب کے ساتھ ہی وہ اسے ایک بار پھر سے اپنے ساتھ لگانے لگا۔ میرے بغیر نیند نہیں آتی یا تانیہ باجی کے بغیر؟ دیکھا تھا کل کیسے چپک رہے تھے، دونوں ایک ساتھ آئس کریم کھا رہے تھے، وہ بھی شیئر کر کے۔ اب بھی جائیں نا انہی کے پاس، انہیں اٹھا کے لانا تھا یہاں، مجھے کیوں لائے؟ روح منہ بناتے ہوئے بولی، یار وہ میری بیوی تھوڑی ہے جو اسے لاؤں گا، اب اس کے لیے ویٹ کرنا ہوگا، فی الحال تمہارے ساتھ ہی گزارا کروں گا۔ اس کی آدھی بات پر خوش ہو گئی، لیکن اگلی ہی بات پر اس کے سینے پر زورتا اپنے نازک ہاتھوں سے مکے مارنے لگی، جو یارم ہنستے ہوئے بڑے مزے سے کھا رہا تھا۔ جب یارم نے اس کے دونوں ہاتھ پکڑ کر اوپر کی طرف سرہانے سے لگائے اور اپنی بات کی صفائی دیے بغیر اس کی گردن پر جھکا، جبکہ اس کے اس طرح سے قریب آنے پر ہی روح گھبرا کر بات بدلنے لگی۔ یارم آپ نے مجھے کیوں نہیں بتایا کہ فاطمہ بی بی آپ کی ماں ہے؟ یارم مکمل بہکے جا رہا تھا جب روح بولی، تم نے موقع ہی کب دیا؟ جب ساری سچائی تم پہ کھلی کہ میں شیخ نہیں بلکہ یارم ہوں، تب تم مجھے چھوڑ کر یہاں چلی آئی۔ اچھا یارم اب چھوڑ دینا، فاطمہ بی بی بھی نماز کے لیے جاگ جائیں گی، اگر انہوں نے مجھے وہاں نہ دیکھا تو ڈھونڈنے لگیں گی، اور اگر یہاں آ گئی تو پلیز جانے دے مجھے، روح نے بہت محبت سے کہا۔ ٹھیک ہے جاؤ، لیکن آج رات تم یہاں میرے ساتھ گزارو گی، اور اب میں کوئی بہانہ نہیں سنوں گا، کیونکہ اگر تم نہیں آئی تو میں تمہاری تانیہ باجی کو بلا لوں گا۔ شارم نے ڈمپل کی نمائش کرتے ہوئے دھمکی دی۔ یارم آپ، وہ غصے سے بس اتنا ہی بول پائی، چلو جاؤ ورنہ نہیں جانے دوں گا۔
शारम ने उसे आज़ादी देते हुए कहा। वो फ़ौरन ही उठकर कमरे से बाहर निकल गई, जबकि उसकी जलन पर वो खुलकर हँसा था। तुम्हारी हर अदा जानलेवा है। रूह ने बहुत मोहब्बत से यारम के लिए नाश्ता बनाया, लेकिन उसका ध्यान तानिया के बनाए हुए नाश्ते पर था। ये किसके लिए इतनी मेहनत कर रही थी? लेकिन पता चला जब वो ट्रे में सजाती यारम के कमरे में ले गई, वो भी उसके पीछे आई। यारम जी, आज सुबह सुबह मैंने आपके लिए नाश्ता बनाया है। वो कमरे में कदम रखते हुए बोलने लगी। थैंक यू सो मच तानिया जी, आपको मेरा कितना ख्याल है। रूह को पीछे देखकर यारम ने फ़ौरन कहा। जब रूह बिना कुछ बोले पलट कर जाने लगी। लेकिन मैं तो अंडे नहीं खाता, शारम ने फ़ौरन कहा। तो रूह खुशी से फ़ौरन पलटी। मैंने छोले पूरी बनाई है। आवाज़ में इतनी एक्साइटमेंट थी कि यारम का इनकार करने का कोई चांस ही ना था। क्यों नहीं, आज वही खा लेंगे, शारम ने कहा। तो फ़ौरन किचन की तरफ भागी। ये क्या यारम भाई, आपने तो कहा था कि रूह को चलाना है। तानिया ने बदमज़ा होते हुए उसे देखा। बस बहुत हो गया तानिया, अब नहीं, अब मैं उसे उदास नहीं देख सकता, शारम ने उसे देखते हुए कहा। तो वो मुस्कुरा दी। हाय, आप कितना प्यार करते हैं उससे, तानिया ने खुशी से कहा। तो यारम भी मुस्कुरा दिया। मैं खुद भी नहीं जानता कि मैं उससे कितना प्यार करता हूँ, वो कहते हुए कमरे से बाहर निकल गया। रूह, तानिया ने मशीन लगा ली है, तुम यारम के साथ डॉक्टर से रिपोर्ट ले आओ। घबराने की ज़रूरत नहीं है, मेरा बेटा है, फातिमा बीवी ने मुस्कुराते हुए कहा। तो वो भी मुस्कुराई। ठीक है फातिमा बीवी, मैं चली जाऊंगी, मैं तैयार होती हूँ। वो खुशी खुशी कमरे में चली गई। शुक्र है आज तानिया बाजी उनके साथ नहीं जा रही थी। वो काफ़ी अच्छे से तैयार हुई। आखिर शारम के साथ कहीं बाहर जा रही थी। वो तैयार होकर बाहर आई। शारम उसका इंतज़ार कर रहा था। वो उसे आधा देखकर मुस्कुराया। उसकी माँ ने उसकी बात मान ली थी। उसकी खुशी बता रही थी कि यारम के साथ आकर वो बहुत खुश है। यारम उसके साथ बहुत खुश था। उसका फ़िलहाल अस्पताल जाने का कोई इरादा ना था। वो वापसी पे अस्पताल जाने वाला था। फ़िलहाल वो लोग साथ एंजॉय करने वाले थे। यार हम जल्दी घर चलते हैं ना, वो लोग क्या सोचेंगे? अरे यार, कह देंगे ट्रैफिक बहुत है। वैसे भी पाकिस्तान में ट्रैफिक बहुत है। शारम एक बार फिर से पाकिस्तान को बीच में ले आया। तो रूह ने उसे घूर कर देखा। सॉरी, मैं भूल गया था तुम्हारे पाकिस्तान के खिलाफ एक लफ्ज़ नहीं बोलना। शारम ने उसका मूड ऑफ देखकर फ़ौरन सॉरी कह दिया। यारम, मैं आपसे एक बात कहूँ, मानेंगे? रूह उसके कंधे पर सर रखकर बोली। मेरी जान, जो कहेंगी मैं सब मानूंगा, वो उसके माथे पे अपने लब रखते हुए बोला। जब रूह ने उसका हाथ थामकर अपने सर पर रखा। यारम, कसम खाएं कि आज के बाद आप किसी की जान नहीं लेंगे, वो इतने यकीन से उसे कह रही थी। यारम चाहकर भी इनकार ना कर पाया। रूह, मैं कोई गलत काम नहीं करता, उसे यकीन दिलाना चाहा। मैं जानती हूँ यारम, फिर भी आप किसी की जान नहीं लेंगी, कसम खाएं। यारम ने कुछ सोचते हुए हाँ में गर्दन हिलाई। और अब उसका इरादा सीधा अस्पताल जाने का था। आपकी मदर को कैंसर है, लास्ट स्टेज, हम उन्हें नहीं बचा सकते, अब उनका कोई इलाज नहीं। डॉक्टर ने उनके सरों पर धमाका किया था। डॉक्टर, कोई चांस होगा, कोई तो इलाज होगा। रू ने यारम को देखा, जो खामोशी से बैठा डॉक्टर की बात सुन रहा था। कोई चांस नहीं, उन्होंने बहुत देर कर दी है, शायद वो अपनी बीमारी के बारे में खुद भी जानती थी। आई एम सॉरी, अब उनके बचने के कोई चांस नहीं है, इसीलिए हमने जल्द से जल्द उनके करीबी रिश्तेदार को बुलाने के लिए कहा था। डॉक्टर रिपोर्ट उनको थमाकर जा चुका था, जबकि यारम कितनी ही देर बुत बना वहीं बैठा रहा। अभी अभी तो यारम को उसकी फैमिली वापस मिली थी। वो खुश रहने लगा था, जीने लगा था। और अभी ये खबर, अभी तो अपनी माँ को जी भर के देख भी नहीं पाया था, ठीक से उसकी गोद में सर रखकर सो भी नहीं पाया था। कैसे गुजारी उसने उसके बगैर ज़िंदगी पूछ तक नहीं पाया था। ये खबर यारम का अंदर तक हिला गई थी। उसकी माँ जानती थी कि उसे कोई बीमारी है, लेकिन वो ये नहीं जानती थी कि वो इतनी बड़ी बीमारी से लड़ रही है। यारम बिना कुछ बोले चुपचाप घर आया था। उसकी उदासी देखकर रू भी कुछ ना बोली। सारा रास्ता खामोशी में कट गया। वो घर आया तो रू ने खामोशी से रिपोर्ट उनको थमा दी। अरे, क्या लिखा है रिपोर्ट में? फातिमा बीबी ने मुस्कुराते हुए पूछा। इसमें लिखा है कि आपको कैंसर है, वो भी लास्ट स्टेज। आपकी तबीयत बहुत अरसे से ख़राब थी, लेकिन आपने चेकअप नहीं करवाया। डॉक्टर ने कहा है कि अब आप नहीं बच सकती, 1 महीने से भी कम वक्त है आपके पास। डॉक्टर ने कहा है कैंसर ऐसी बीमारी है जो शुरू होते ही अपने साइड इफ़ेक्ट दिखाने लगती है। डॉक्टर का कहना है कि आपको अंदाज़ा था कि आपको कोई बीमारी है, लेकिन आपने अपना इलाज नहीं करवाया। क्या आप मुझे बताना पसंद करेंगी कि आपने क्यों नहीं बताया मुझे? फाइल को एक साइड पर पटकता उनसे पूछने लगा। यारम, ये ज़रा सी बात नहीं है ये अम्मी, आप मरने वाली हैं, 1 महीना तक नहीं है आपके पास।
آپ کا کینسر لاسٹ اسٹیج پر پہنچ چکا ہے، نہیں بچ سکتی آپ، پر آپ کو لگتا ہے یہ معمولی بات ہے؟ وہ اتنی اونچی آواز میں دھاڑا کہ روح کام کر رہ گئی۔ یارم بیٹا، تم بات تو سنو میری۔ فاطمہ بی بی نے کچھ کہنا چاہا، جب یارم نے اپنا ہاتھ اٹھا کر انہیں خاموش رہنے کا اشارہ کیا اور بنا کچھ کہے اندر چلا گیا۔ یارم تو یہاں کیا کر رہا ہے؟ باہر چل، میں نے تیری پسند کی بریانی بنائی ہے، آج میں تجھے اپنے ہاتھوں سے کھلاؤں گی، جس طرح سے بچپن میں کھلاتی تھی۔ بہت ضدی تھا تو، ہے تو اب بھی بہت ضدی، لیکن تیرے بچپن میں تیری ماں کی چلتی تھی، تو جب بھی ضد کرتا تھا میں دو لگا کے تیرا منہ بند کر دیتی تھی۔ فاطمہ بی بی ہنسی ہوئی اس کے قریب بیٹھی، جو بیڈ سے ٹیک لگائے زمین پر بیٹھا تھا۔ آپ نے مجھے کیوں نہیں بتایا کہ آپ کو کوئی بیماری ہے؟ وہ بنا ان کی طرف دیکھے بولا، میں بالکل ٹھیک ہوں یارم، بس میرا وقت پورا ہو گیا ہے، اور یہ بیماری، یہ تو بس ایک بہانہ ہے۔ سبھی انسان مرتے ہیں، سب کو اپنے گھر جانا ہے، اور ہر انسان کا اصل وہ 2 گز زمین ہے جس میں وہ ہمیشہ کے لیے سما جاتا ہے۔ یہ دنیا فانی ہے، عارضی ٹھکانہ ہے۔ مجھے تو ویسے بھی جانا تھا، اور پھر اب میرا اللہ مجھے بلا رہا ہے، وہ سب کو بلائے گا، اور اس طرح سے پریشان ہو کر کیوں بیٹھا ہے؟ ہاں اٹھ، میں نے تیرے لیے بریانی بنائی ہے، اور فکر مت کر، مسالے بھی تیز رکھے ہیں، جس طرح سے تجھے بچپن میں پسند تھی۔ فاطمہ بی بی پیار سے اسے پھیلاتے ہوئے اس کے قریب سے اٹھنے لگی، جب اگلے ہی لمحے یارم نے ان کی گود میں سر رکھا۔ میں بہت برا ہوں، میں آپ کے لیے کچھ نہیں کر پایا، میں اولاد ہونے کا حق نہیں نبھا پایا، میں نے آپ سے نہیں پوچھا آپ کو کیا چاہیے، آپ کی خواہش کیا ہے، آپ نے میرے لیے اپنی زندگی برباد کر دی، اور میں آپ کو چھوڑ کر چلا گیا۔ کتنا خود غرض ہوں میں، اب بھی آپ کو جانے نہیں دینا چاہتا، اپنے پاس رکھنا چاہتا ہوں۔ میں چاہتا ہوں آپ میرے پاس رہیں، میں آپ کی گود میں سر رکھ کر سو جایا کروں، آپ سے باتیں کیا کروں، آپ کے ہاتھ کا کھانا کھایا کروں۔ کچھ بھی تو نہیں کر پایا میں آپ کے لیے، کچھ بھی نہیں۔ یارم اپنی آنکھوں سے آنسو صاف کرتا ان کی گود میں لیٹا بتانے لگا، اچھا، تو اس لیے رو رہا ہے کہ تو میرے لیے کچھ نہیں کر پایا؟ کس نے کہا ہے تجھ سے کہ تو نے میرے لیے کچھ نہیں کیا؟ تجھے پتا ہے، تیرے یہاں سے جانے کے بعد میرے دل کے سب سے قریب میری روح تھی، میں بہت پیار کرنے لگی تھی اس سے، لیکن اس کی ماں بہنوں نے اس کے ساتھ کیا کیا، اسے بیچ دیا، نہ جانے وہ اس کے ساتھ کیا کیا کرتا، لیکن تو نے میرے بیٹے اسے بچا لیا، اسے اپنا نام دیا، اس سے نکاح کیا، میری خواہش تھی میری روح کی زندگی سنبھل جائے، اور تو نے اس کی زندگی سنبھال لی۔ بس ایک خواہش تھی میری کہ میں اپنے بیٹے کی شادی اپنے ہاتھ سے کروں، ساری رسم اپنے ہاتھوں سے ادا کروں، لیکن تو نے وہی روح سے شادی کر لی۔ بچپن میں جب میں روح کو دیکھتی تھی نا، تو اکثر سوچتی تھی کہ اس کو میں اپنے گھر کی بہو بنا لوں گی، پھر دیکھ اللہ نے میری کیسے سن لی۔ وہ آہستہ آہستہ اس کے سر پر ہاتھ پھیرتی بتا رہی تھی، جب تانیہ نے انہیں کھانا لگنے کی خبر دی تھی تو وہ زبردستی یارم کو اپنے ساتھ باہر لے آئیں۔ میں شادی کر رہا ہوں تاکہ میری ماں میری شادی کی ساری رسمیں ادا کر سکے۔ اسے کھانے کی میز پر دھماکہ کیا۔ آپ کی خواہش ہے نا امی کہ آپ میری شادی کی ساری رسمیں اپنے ہاتھ سے کریں، تو میں آپ کی یہ خواہش ضرور پوری کروں گا۔ میری شادی کی ساری رسمیں اپنے ہاتھ سے کریں گی، میں کل ہی اپنے سب دوستوں کو یہاں بلاؤں گا، اور پھر روح سے شادی کروں گا، اور آپ جس طرح سے چاہتی ہیں ویسے ہی ہوگی میری شادی۔ یارم نے فاطمہ بی بی سے کہا تھا، جبکہ روح اسے دیکھ رہی تھی، تو کیا وہ انہیں سب کچھ بتا چکا ہے؟ فاطمہ بی بی نے مسکراتے ہوئے ہاں میں گردن ہلائی۔ وہ ڈاکٹر کہتا ہے آپ کے پاس بہت کم وقت ہے، شاید 1 مہینے سے بھی کم، اور میں اس 1 مہینے میں آپ کی ساری خواہش پوری کروں گا، وہ جو میں نہیں کر سکا۔ یارم نے اپنی آنکھ میں آیا آنسو گرنے سے پہلے ہی صاف کر دیا، ہاں لیکن میری ایک اور خواہش بھی ہے کہ شادی دھوم دھام سے ہو، اس میں بالکل بھی کوئی اداس نہ ہو، سب کچھ خوشی خوشی ہو، اور میرا بیٹا بہت خوش ہو، کیونکہ اگر دھلا اداس ہو گیا تو میں بھی اداس ہو جاؤں گی، میں اداسی سے سب کو چھوڑ کر نہیں جانا چاہتی یارم، میں تم سب کو ہنستے مسکراتے ہوئے چھوڑ کر جانا چاہتی ہوں، میری یہ خواہش پوری کرو گے نا؟ فاطمہ بی بی نے اس کا اداس چہرہ دیکھ کر کہا تو اسے مسکراتے ہوئے ہاں میں گردن ہلائی، لیکن پھر بھی آنکھ میں آیا آنسو گال پر گر گیا۔ بچپن میں نا پورے محلے کی لڑکیاں تیرے ڈمپل پر مرتی تھیں، میں سارا دن تیری نظر اتارتی رہتی تھی۔ فاطمہ بی بی نے بات بدلتے ہوئے کہا، وہ یارم کو مزید اداس نہیں کرنا چاہتی تھی۔ پتہ ہے روح،
बचपन से ही तेरा शौहर पूरे मोहल्ले की लड़कियों का वो क्या बोलते हैं, हाँ, क्रश बना हुआ था। कभी एक उठा के ले जाती, कभी दूसरी उठा के ले जाती। मैं तो हर एक का दरवाज़ा खटखटा कर पूछती कि मेरा बेटा कहाँ है। कभी एक के घर पर मिलता, तो कभी दूसरे के घर। फातिमा बीवी मुस्कुराकर उसे बताने लगी, ना उन्होंने यारम से शादी की वजह पूछी और ना ही रूह के सामने इस बात का इज़हार किया कि वो इस बारे में कुछ जानती हैं। 2 दिन बाद हिसर, शारफ, लैला, मासूमा, शोनो सब लोग पाकिस्तान पहुंच चुके थे। फातिमा बीवी जिस तरह से कह रही थी, तैयारी बिल्कुल उसी तरह से हो रही थी। शारम उनके सामने मुस्कुराता लेकिन तन्हाई में उदास रहता। उसकी उदासी की वजह हर कोई जानता था। फातिमा बीवी जानती थी कि उसकी मुस्कुराहट सिर्फ उन्हीं के सामने है, लेकिन इस मामले में वो कुछ नहीं कर सकती थी। ये अल्लाह का फैसला था और अब उन्हें कोई नहीं बचा सकता था। उनकी तबीयत बहुत अरसे से खराब थी। सब कुछ जानने के बावजूद भी वो कभी डॉक्टर के पास न गई। वो जानती थी उन्हें कोई बड़ी बीमारी है। वो अक्सर बेहोश हो जाती। उन्हें अपने जिस्म से जान निकलती हुई महसूस होती। उनके सर के बाल अब ना होने के बराबर थे। लेकिन इन सब के बावजूद भी वो कोई दवाई नहीं खाती थी। लेकिन अब यारम उन्हें ज़बरदस्ती मेडिसिन देने लगा था और किसी की माने या ना माने, लेकिन यारम की बात हमेशा मान लेती थी। तहसीन को जब से पता चला था कि यारम फातिमा का बेटा है, जो रूह का शौहर है, वो उससे मिलने जाना चाहती थी, क्योंकि उन्हें पता था 18 साल पहले जब यारम यहाँ से गायब हुआ था, उसी दिन हिजर भी गायब हो गया था। हो सकता है यारम हिजर के बारे में कुछ जानता हो। अगर ऐसा हुआ तो उनके पास ये आखिरी मौका होगा अपनी गलती को सुधारने का। वो अपनी सारी गलतियां सुधारना चाहती थी, यहाँ तक कि रूह से मिलकर उससे माफ़ी मांगना चाहती थी, लेकिन मारिया उन्हें कहीं जाने ही नहीं दे रही थी। वो रूह के सामने अपनी माँ का झुकना बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी। आज सुबह से मारिया घर से गायब थी। उसकी लड़कों के साथ दोस्ती ने तस्सीम को तंग कर रखा था। अब ना जाने मारिया ने कब घर लौट के आना था। वो उठकर फातिमा के घर आ गई। पूरे मोहल्ले को ही यारम की शादी का कार्ड मिल चुका था और फातिमा को सब ने यही बताया कि तहसीन ने रूह की शादी फ़ोन पर भी यारम से ही करवाई थी। तब यारम यहाँ नहीं आ सकता था, इसलिए फ़ोन पर निकाह हुआ। लेकिन अब वो सारी रस्म और रिवाज के साथ दोबारा उनकी शादी करेंगी। तंसीम यहाँ आकर रूह से मिली और उससे अपने किए की माफ़ी मांगने लगी। वो नाजुक दिल लड़की उस औरत को रोते हुए नहीं देख सकी। बस करें अम्मी, आप क्यों मुझे गुनाहगार कर रही हैं? नहीं रूह, मुझे मेरे किए की माफ़ी मांगने थे। मैंने तेरे साथ बहुत बुरा सलूक किया। दिन रात तुझे मारती पीटती रही, जानवरों की तरह तुझसे काम लेती रही अपनी बेटियों के लिए। और उन बेटियों ने मेरे साथ क्या किया, मुझे कहीं मुंह दिखाने के लायक नहीं छोड़ा। बस तू मुझे माफ़ कर दे रूह, मैं तो तुझसे माफ़ी मांगने के भी काबिल नहीं हूँ। वो रोते हुए बोली, अम्मी, मैंने आपको माफ़ किया, प्लीज़ आप रोना बंद करें। रूह ने उन्हें चुप करवाते हुए कहा, रूह, मुझे तेरे शोहर से मिलना है। तेरा मामू उसी दिन से गायब है जिस दिन से तेरा शोहर यहाँ से गायब हुआ था। हो सकता है तेरे मामू के बारे में पता चल जाए। तंसीम ने एक आस से पूछा। जब रूह ने पीछे खड़े हिस्से की तरफ इशारा किया, वो है मामू, दुबई में सबसे पहले मैं इन्हीं से मिली थी। रूह ने मुस्कुराकर बताते हुए उनकी परेशानी दूर की। माशाल्लाह, कितना बड़ा हो गया है, मुझे तो देखना तक गवारा ना करेगा। तंसीम ने मुस्कुराते हुए उसे देखा, फिर शर्मिंदगी से एक बार फिर नसें झुका गई। हमें आपसे कोई गिला नहीं तंसीम बाजी, जो नसीब में लिखा होता है वो ज़रूर मिलता है। शादी में ज़रूर आइएगा। ईसर एक पल को उनके करीब रुका और अपनी बात मुकम्मल करके वापस चला गया, लेकिन इस बात ने तंसीम को बहुत राहत पहुंचाई। सब सोफों पर बैठे थे, मगर शारम ज़मीन पर फातिमा बीवी की गोद में सर रखे बैठा था। तंजीम उनके साथ तैयारियां करवा रही थी जब उनका फ़ोन बजा। तंजीम बीवी मारिया का नंबर देखते हुए फ़ोन उठा लिया। रात के 8 बज रहे थे। मारिया की अब तक कोई खबर ना थी। वो अक्सर इतनी देर से घर आती थी, इसीलिए फातिमा बीवी ने इतना ना दिया, लेकिन आज उससे उन्हें फ़ोन किया था। फ़ोन उठाते ही उन्हें मारिया की आवाज़ सुनाई दी। अम्मी, मुझे बचा ले, खुदा के लिए मुझे बचा ले, ये आदमी मुझे मार डालेगा, प्लीज़ मुझे बचा ले अम्मी। मारिया चिल्लाते हुए बोली रही थी, जबकि तंसीम खड़ी हो गई। उन्हें देखते हुए सारे ही अपनी अपनी जगह परेशान थे कि अचानक हुआ क्या है। तू कहाँ है? क्या हुआ है तुझे? बोल, बता मुझे। मारिया, तू कुछ बोल क्यों नहीं रही? अम्मी, वो मेरे पास आ रहा है, प्लीज़ अम्मी मुझे बचा ले। अम्मी। एक चीख के साथ फ़ोन बंद हो गया। पता नहीं मारिया को क्या हो गया है, बहुत चीख रही थी। ना जाने वो कहाँ है, ना जाने किस हाल में होगी मेरी बच्ची। तंजीम रोते हुए फातिमा बीवी को बताते हुए
باہر کی طرف جانے لگی۔ 1 منٹ مجھے ماریا کا نمبر دیں، ہم اس کا نمبر ٹریس کر کے اس تک پہنچنے کی کوشش کریں گے، اللہ سب بہتر کرے گا، آپ پلیز ٹینشن نہ لیں۔ عزت نے ان کے ہاتھ سے فون لیتے ہوئے کہا۔ تبھی دروازہ بجا۔ سارم اور عروا اپنے بچوں کے ساتھ اندر داخل ہوئے۔ اچھا ہوا سارم تم آ گئے، جلدی سے یہ نمبر ٹریس کرو، ہمیں جلدی سے جلدی یہاں تک پہنچنا ہے، ماریا کی جان خطرے میں ہے۔ عزت موبائل سارم کی طرف بڑھانے لگا۔ آپ گھبرائیں نہیں، ماریا کو کچھ نہیں ہوگا۔ شارف نے ان کے کندھے پہ ہاتھ رکھتے ہوئے دلاسا دیا، جبکہ وہ بے چین سی وہیں کرسی پر بیٹھ گئی۔ یا اللہ میری بچی کی عزت کی حفاظت کرنا، یا اللہ میں لاکھ گناہ گار سہی، میری بیٹی کی جان بچا لے، یا اللہ میری غلطیوں کی، میری گناہوں کی سزا میری بچیوں کو نہ دے۔ تنظیم روتے ہوئے بول رہی تھی۔ تانیہ اور روح اسے سنبھالنے میں لگ چکی تھیں۔ نمبر ٹریس ہو چکا تھا۔ وہ جلد سے جلد اس جگہ پر جا پہنچے جہاں سے انہیں ماریا کی لاسٹ لوکیشن ملی تھی۔ نیچے مکمل ویران تھا، یقیناً یہ کوئی زیر تعمیر بلڈنگ تھی۔ لوکیشن تو یہیں کی ہے لیکن یہاں پر تو کوئی بھی نہیں۔ سارم، پولیس والا بن کر مت سوچو، قاتل بن کر سوچ، ان کی لوکیشن اپنے آپ پتہ چل جائے گی۔ شارف اس کے کندھے پر ہاتھ مارتا آگے بڑھ چکا تھا۔ اب ایک گنڈا مجھے سکھائے گا کہ مجھے کسی کو کیسے بچانا ہے۔ وہ دونوں ہاتھ سامنے باندھے پوچھنے لگا، جبکہ حسر اور یارم انہیں اپنی باتوں میں الجھا دیکھ کر آگے بڑھ چکے تھے۔ یارم یہ دیکھو، یہ تو کسی لڑکی کا ایئر رنگ ہے، کافی پیٹ دردی سے نوچا کیا ہے۔ اس نے ایئر رنگ پر لگے خون کو دیکھتے ہوئے کہا۔ خون تازہ ہے، مطلب کہ وہ لوگ زیادہ دور نہیں گئے۔ چھوڑ دو مجھے، خدا کے لیے چھوڑ دو، وہ اپنے آپ کو بچاتے ہوئے بولی۔ ایسے کیسے چھوڑ دوں جانے من، اتنا مہنگا فون، اتنے مہنگے کپڑے، یہ پیروں میں پہنی ہوئی سینڈل، یہ بیگ فری میں تو نہیں آیا، ہر وقت مجھے چکما دے کے بھاگ جاتی ہے، آج کیسے بھاگے گی؟ آج تجھے ان سب چیزوں کی قیمت چکانی ہے، بہت خرچہ کر لیا تیرے اوپر۔ تم کہتے تھے تم مجھ سے پیار کرتے ہو، مجھ سے شادی کرو گے، اب تم میرے ساتھ اس طرح سے کرو گے؟ اتنا پیار کرتے تھے تم مجھ سے، تم میرے ساتھ ایسا کیسے کر سکتے ہو؟ تمہیں تمہاری محبت کا واسطہ۔ ماریا روتے ہوئے اسے اپنی محبت کا واسطہ دینے لگی۔ ہاں، کون سی محبت؟ یہ سب کچھ تو میں نے تمہیں ایک رات کے لیے پانے کے لیے کیا، اتنا خرچہ کیا تم پر، اتنا کچھ دیا تو، اور تم سیدھے طریقے سے میرے ہاتھ نہیں آ رہی۔ میں کسی بھی لڑکی کے ساتھ 1 مہینے سے زیادہ وقت نہیں گزارتا، لیکن تمہارے ساتھ کتنے عرصے سے ہوں، اور تم مجھے ہی نخرے دکھا رہی ہو۔ کیا تمہاری محبت سچی ہے؟ کیا تم سچ میں مجھ سے پیار کرتی ہو؟ نہیں، سب جھوٹ ہے، کسی غریب سے تو تم لوگوں کو محبت ہوتی نہیں، کیونکہ کوئی غریب تم لوگوں کو یہ ساری چیزیں نہیں دے سکتا۔ اگر تم لوگوں کو سچی محبت کی قدر ہوتی نا، پھر کبھی تم مجھ سے شاپنگ کے پیسے نہیں مانگتی۔ اگر تمہیں مجھ سے سچی محبت ہوتی نا ماریا، تو اپنے گھر والوں سے چھپ کر مجھ سے بات نہ کرتی۔ جو محبت سچی ہونا اس میں ڈر نہیں ہوتا۔ تم جیسی لڑکیوں کو کسی کی محبت کی ضرورت نہیں ہوتی، تم لوگوں کو صرف پیسہ چاہیے، اور مجھے تم جیسی لڑکیاں۔ بس اب یہ رونا دھونا بند کرو اور میری اب تک کی ساری عنایتوں کی قیمت چکاؤ۔ یار یہ تو بہت شور مچا رہی ہے، اس کے ساتھ کھڑے دوسرے آدمی نے کہا۔ کوئی بات نہیں، اس کا منہ میں ابھی بند کرتا ہوں، تیسرا اس کے قریب آتے ہوئے بولا۔ وہ اس کا منہ پکڑ کر زبردستی اپنے قریب کرنے کی کوشش کر رہا تھا جب ایک زوردار دھکے سے وہ دور جا گرا۔ اس سے پہلے کہ باقی دونوں کو سنبھلنے کا موقع ملتا، ہزر اور شارف ان پر ٹوٹ پڑے۔ شارم نے اپنی جیب سے پستول نکال کر اس کے ماتھے پر رکھا۔ نہیں یارم، تم قانون کو اپنے ہاتھ میں نہیں لے سکتے۔ سارم نے اسے سمجھاتے ہوئے پیچھے کرنا چاہا۔ سارم، ان لوگوں کو جینے کا کوئی حق نہیں، جو مرد عورت کی عزت نہیں کر سکتا میں اسے زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ یہ لوگ محبت کے نام پر لڑکیوں کو بے وقوف بنا رہے ہیں، اور ایسے لوگوں کو جینے کا کوئی حق نہیں۔ اس سے پہلے کہ وہ ٹریگر دباتا، اسے روح کو دی ہوئی قسم یاد آ گئی۔ ہزر، میں اسے مارنا چاہتا ہوں لیکن نہیں مار سکتا۔ وہ سارم کو اگنور کرتا ہزر سے بولا۔ تمہاری بھانجی مجھے بہت مہنگی پڑ رہی ہے ہزر۔ اس بار وہ چلایا تھا جب ہزر نے اپنے پیچھے سے پستول نکال کر زمین پر بیٹھے اس آدمی پر گولی چلا دی۔ اب ٹھیک ہے، ریلیکس، ہزر اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، جبکہ سارم ان کی اس حرکت پر سرد آب بھر کے رہ گیا، جبکہ دوسرے دونوں خوفزدہ نظروں سے ان کی طرف دیکھ رہے تھے۔ پلیز ہمیں جانے دیجیے، ہم نے کچھ نہیں کیا، ہمیں معاف کر دیجیے، ہماری کوئی غلطی نہیں ہے۔ آج سے ہم کسی لڑکی کی طرف آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھیں گے، پلیز ہمیں جانے دیجیے۔ لڑکی پوری طرح روتے ہوئے بول رہے تھے۔ لیکن جس لڑکی کی طرف دیکھا ہے اس کا حساب تو چکانا ہوگا۔ اس سے پہلے نہ جانے کتنی لڑکیوں کے ساتھ تم یہ حرکت کر چکے ہو، اور ڈیول کے قانون میں اس گناہ کی کوئی معافی نہیں۔ تم لوگ ماریا کو لے کر یہاں سے نکلو، میں اور ہزر تھوڑی دیر میں آتے ہیں۔ اس سے شارف کی طرف اشارہ کیا
تو وہ उसके हुक्म की तकमील करता हुआ मारिया को लेकर वहाँ से निकल गया। आप लोग पुलिस में हैं क्या? मारिया जो बहुत बुरी तरह डरी हुई थी, शारिफ ने उसे पानी ला कर दिया, जिससे पीते हुए वो उनसे पूछने लगी। शारिफ कुछ ना बोला, लेकिन सारिम ने हाँ में गर्दन हिलाई। कुछ ही देर में हिजर और यारम आ चुके थे। थैंक यू सो मच यारम भाई, आपने मेरी जान बचा ली। अगर आप नहीं होते तो ना जाने वो लोग मेरे साथ क्या करते। मैं किसी को मुंह दिखाने की काबिल ना रहती, मारिया ने रोते हुए कहा। मारिया, आज जो कुछ भी हुआ इसमें उनसे ज़्यादा तुम्हारी गलती है। वो लड़के तुम्हें देखने की भी हिम्मत क्यों कर पाए? क्योंकि तुमने उनको मौका दिया है ऐसा करने के लिए। उससे तुम्हें तोहफे दिए, तुमने ले लिए। उससे तुम्हें शॉपिंग के लिए पैसा दिया, तुमने उड़ा लिया। उससे तुम्हें महंगी से महंगी चीज़ खरीद कर दी, तुम खुशी से लेती रही और इस सब को मोहब्बत समझती रही। लेकिन ये सब मोहब्बत नहीं है मारिया। मोहब्बत इन सब चीज़ों की मोहताज नहीं होती। क़यामत दिखाती अपनी माँ को, अगर यहाँ भी तुम्हारे साथ कुछ गलत हो जाता तो। वो औरत जीते जी मर जाती। उसकी एक बेटी अपने ही घर में सुखी नहीं है, दूसरी बेटी घर से भागकर उसका नाम बदनाम कर चुकी है। और तुम क्या करने जा रही थी? खुदा ना ख्वास्ता अगर वक्त पर नहीं पहुँचते तो क्या हो जाता? आजकल की लड़की इसको समझने की कोशिश क्यों नहीं करती है? जो आदमी तुम पर पागलों की तरह पैसा लुटा आता है, वो तुम्हारी मोहब्बत के लालच में नहीं, तुम्हारे जिस्म की लालच में करता है। मैं हर मर्द को गलत नहीं कहता, कुछ होते हैं सच्ची मोहब्बत करने वाले, लेकिन वो ऐसे नहीं होते। मारिया, खुदा के लिए समझ जाओ, ये लोग तुमसे मोहब्बत नहीं करते, मोहब्बत ऐसी नहीं होती। आज जो कुछ भी हुआ उसमें जितनी गलती इन लोगों की थी उतनी ही गलती है तुम्हारी। अगर वो गलत है तो सही तुम भी नहीं हो। तुम लोग मोहब्बत को कौन से तराजू में तोल लेते हो? दौलत के जिसके पास दौलत ज़्यादा है वो मोहब्बत ज़्यादा करता है, तो ये सिर्फ गलत फहमी है और कुछ नहीं। घर चलो, ताज़ीम आंटी तुम्हारे इंतज़ार कर रही हैं। यारम समझाने की आखिरी कोशिश करते हुए गाड़ी में बैठ चुका था कि मारिया रोते हुए उनके साथ आ बैठी।